बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी फैसल साहब कल एक केस की समाअत के दौरान असद तूर को लेकर बड़े बरहम नजर आए। बड़े गुस्से का इजहार किया गया। कहा गया कि अदलिया के कंधे पर रखकर बंदूक चलाई जा रही है, लेकिन असद तूर को किसी किस्म का रिलीफ नहीं मिला। काजी फैसल साहब अगर इतने ज़्यादा संजीदा थे तो फिर असद तूर की रिहाई का हुक्म भी दे सकते थे। असद तूर अपनी गिरफ्तारी से एक रोज़ कबल वीलाग करते हैं। वो कहते हैं काजी फैसल साहब मेरे खिलाफ कार्रवाई करवाना चाहते हैं। बाकायदा तौर पर उन्होंने अपने वीलाग में कहा था। और फिर काजी फैसल साहब की तरफ से कल ये भी कहा गया कि कमिश्नर की तरफ से चीफ जस्टिस पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, लेकिन किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। वो बात कर रहे हैं लियाकत अली चट्ठा की। लियाकत अली चट्ठा ने कहा था कि मैंने कौम मुल्क की पीठ में छुरा घोंपा है। हमने ऐसे रिजल्ट तब्दील किए हैं कि 70 हज़ार की लीड से जीतने वालों को हरा दिया और हारने वालों को हमने जिता दिया। ये लियाकत अली चट्ठा की तरफ से कहा गया था। उन्होंने अपने ऊपर इल्ज़ाम लगाया और उन्होंने फिर साथ ये भी कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस भी इसमें मुलव्वस हैं। इस पर काजी फैसल साहब की तरफ से कहा गया कि किसी ने कमिश्नर के खिलाफ नोटिस नहीं लिया। कमिश्नर काजी फैसल साहब ये बता दें कि कमिश्नर आजकल कहाँ पे हैं। कमिश्नर की तरफ से ये बयान जारी किया गया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, उसके बाद वो कहीं नज़र नहीं आए। उनका बयान ये आ चुका है कि मैंने दबाव के तहत ज़हनी खलजान के तहत ये सारा कुछ किया था। वो सारा झूठ था। हमने किसी जीते हुए को नहीं हराया, हमने किसी हारे हुए को नहीं जिताया। ये उसके बाद उनकी स्टेटमेंट आ गई थी, लेकिन वो मंजर आम पर नहीं आए, कहीं नज़र नहीं आए। स्टेटमेंट कैसे आई अल्लाह बेहतर जानता है, या फिर काजी फैसल साहब बेहतर जानते होंगे। काजी फैसल साहब की तरफ से ये भी कहा गया कि जजों के नाम ले लेकर नोटिस जारी किया गया है कि इस जज की तौहीन की गई है, इस जज की तौहीन की गई है। इस पर काजी फैसल साहब बरहम नज़र आते हैं। लेकिन जिस वकील की तरफ से ये सारा कुछ बुना गया था, वो आज भी इस केस की वकालत कर रहे थे। जिस रोज़ काजी फैसल साहब ये सारा मामला देख रहे थे, सलाहुद्दीन साहब, तो उनको फिर काजी फैसल साहब पकड़ें, क्या पकड़ेंगे या फिर ऐसे मामला चलता रहेगा। काजी फैसल साहब बहरहाल बरहम तो काफ़ी नज़र आए। असद तूर के हवाले से उन्होंने ज़्यादा बरहमी का इजहार किया, लेकिन असद तूर रिहा तो नहीं हुए। फिर तो क्या असद तूर की तरफ जो काजी फैसल साहब के बारे में कहा गया था, वो इनको क्या क्या अलकाब देते रहे। पहले बड़ी दोस्ती थी, उसके बाद फिर उन्होंने जो कुछ काजी फैसल साहब के बारे में कहा, क्या काजी फैसल साहब वो सारी चीज़ें नहीं पहुंची होंगी? अगर पहुंची होंगी तो फिर ऐसे बंदे का यही अंजाम होना चाहिए जो हो रहा है। एक बहुत बड़ा ओहदेदार चीफ जस्टिस पाकिस्तान उसके खिलाफ कोई ऐसी बात कर जाए तो फिर जाए कहाँ? वहीं जाए जहाँ पे असद तूर आजकल बैठा हुआ है। कमिश्नर के बारे में देखते हैं कि अब उसका क्या हशर होता है। बजाय इसके कि काजी फैसल साहब ये ऐलान करते हैं कि इस बंदे की तरफ से जो कुछ कहा गया है उस पर जुडिशल कमीशन बना दिया जाए, काजी फैसल साहब कहते हैं कि किसी ने नोटिस नहीं लिया। वो चीफ जस्टिस के खिलाफ इस तरह के इल्ज़ाम लगा के चला गया। काजी फैसल साहब पूछ रहे हैं कभी FIA से, कभी IG से, क्यों ना तुम्हारे खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। तो काजी साहब करें फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई इन लोगों के खिलाफ। लियाकत चट्ठा का भी कहीं से पता करें कि वो कहाँ पे बैठा हुआ है, बल्कि तो जुडिशल कमीशन बना ही दें। पता चल जाए कि लियाकत चट्ठा की तरफ जो कुछ कहा गया तो उसमें कोई सदाकत भी है या फिर इल्ज़ाम लगा रहा है। अगर वो इल्ज़ाम लगा रहा है तो फिर आप खुद ही नोटिस ले लें तो बहुत बेहतर होगा। मिफ्ता इस्माइल साहब की तरफ से कहा गया है कि देखना है कि वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब की टांगें कौन खींचता है। इनकी तरफ से ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि जब शहबाज शरीफ ने हुकूमत टेक ओवर की थी, 14 माह तक हुकूमत चली थी, तो पहले वज़ीर ख़जाना उस हुकूमत के बनाए गए थे यही मिफ्ता इस्माइल साहब। जनरल बाजवा के इंतहाई करीब रहे हैं तो इनको वज़ीर ख़जाना बनाया गया। लेकिन उधर इसहाक डार साहब लंदन में बैठकर इनके बारे में बहुत कुछ बुनते रहे। अगर उसको ये साजिश कहते हैं तो कह सकते हैं। बहरहाल इनकी तरफ से तो यही कहा जाता रहा है। वहाँ पे बैठ कर उनकी तरफ से अपने हक में कलम लिखवाए गए कि किस तरह से इसहाक डार अगर पाकिस्तान में होते तो मामला आगे चलते, और ये जो आज के वज़ीर ख़जाना है मिफ्ता इस्माइल उन दिनों वज़ीर ख़जाना थे, उनका मुवाजना किया जाता था इसहाक डार से। और फिर अंसार अब्बासी जैसे लोग वो भी प्रोग्राम करते रहे, इसहाक डार की शान बयान करते रहे। और फिर वो मौका आ गया कि मियां नवाज शरीफ साहब ने मिफ्ता इस्माइल को चलता किया और इसहाक डार को वज़ीर ख़जाना बना दिया। जहाँ पे मामला छोड़े थे मिफ्ता इस्माइल में, वो कहते हैं कि बेहतरी की तरफ मामला जा रहे थे, लेकिन फिर जब वो यहाँ पे आए, इसहाक डार साहब आए, तो उन्होंने मामला जिस तरह से आगे बढ़ाए, उसके बाद तो फिर पाकिस्तान की मुईशत का
بیڑا غرق ہو گیا. جس طرح سے پیٹرولیم کی قیمتیں، جس طرح سے بجلی کی قیمتیں بڑھتی رہیں، وہ پوری دنیا نے دیکھا اور عام آدمی چیختا چلاتا ہوا نظر آیا. تو مفتاح اسماعیل اشارہ کر رہے ہیں کہ میری ٹانگیں کس طرح سے کھینچی گئی تھی، اسحاق ڈار ٹانگیں کھینچنے والے تھے. تو اب اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنایا گیا ہے، ان کو امپورٹ کیا گیا ہے. کہتے ہیں کہ ان کی 3 کروڑ روپے تنخواہ تھی، بہت بڑی سیلری اور بہت بڑا عہدہ چھوڑ کر وہ پاکستان آئے ہیں. تو ان کو یہ لگتا ہے مفتاح اسماعیل کو کہ ان کی ٹانگیں اسحاق ڈار ایک بار پھر کھینچیں گے. اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ بنایا گیا ہے، جبکہ اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنایا گیا ہے. وزارت خزانہ میں اسحاق ڈار کی جان ہے اور وہ ایکسپیرینس بھی بہت زیادہ رکھتے ہیں. پہلے بھی کئی بار وہ وزیر خزانہ بن چکے ہیں. آپ نگران حکومت سے قبل وہی وزیر خزانہ تھے. جیسی بھی وزارت خزانہ چلی، لیکن وہ شریف خاندان کے بہت قریب ہیں، میاں نواز شریف کے اور میاں شہباز شریف کے. وزارت خزانہ ان کا حق بنتا تھا، لیکن سارے کے سارے فیصلے شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب نہیں کر رہے. اگر یہ سارے فیصلے کر رہے ہوتے تو محسن نقوی شاید وزیر داخلہ نہ بنتے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اورنگزیب صاحب کب تک چلتے ہیں. باقی یہ معاملہ بھی سامنے ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ حکومت بہت کم عرصہ چلے گی، لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں یہ حکومت ایک طویل عرصے تک چلے گی اور مضبوطی کے ساتھ چلے گی. ان کا کیا سٹانس ہے؟ ان کا سٹانس یہ ہے کہ جس طرح سے کوئی بھی حکومت چلانے کے لیے ایک پارٹی کا پاور میں آنا بہت ضروری ہوتا ہے، اس کا مینڈیٹ ہو تو پھر وہ حکومت مستحکم بھی ہوتی ہے اور دیر پا بھی ہوتی ہے، دیر تک چلتی بھی ہے. تو یہ حکومت یہ بھی ایسی ہی ہے، کیونکہ ان کو کنٹرول کرنے والے زیادہ لوگ نہیں ہیں، بلکہ شہباز شریف کو، ان لوگوں کو، ان پارٹیوں کو جس طرح سے کنٹرول کیا جا رہا ہے، جو کابینہ ان کے سامنے رکھ دی گئی، انہوں نے امن و صدقہ کہا، اور جو پالیسیاں ان کو دی جا رہی ہیں وہ چل رہی ہیں کہ یوں سمجھ لیا جائے کہ ایک ہاتھ میں حکومت ہے. جب ایک ہاتھ میں حکومت ہوگی تو پھر وہ پائیدار ہوگی، دیر پا بھی ہوگی، دیر تک بھی چلے گی اور مضبوط بھی ہوگی. تو جن لوگوں کی طرف سے اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنایا گیا ہے، وہ اسحاق ڈار کی ایسی ساری کاروائیاں، ایسی ساری کوششیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. جس طرح مفتاح اسماعیل کی طرف سے خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ دیکھنا ہے کہ اورنگزیب کی ٹانگیں کون کھینچتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اورنگزیب کی کوئی ٹانگیں کھینچ سکے گا، کیونکہ حکومت بڑی پائیدار ہے، بڑی مضبوط ہے، طویل عرصہ چلنے والی ہے. کس طرح وہ ہم نے آپ کو بتا دیا. ادھر ذرائع کے حوالے سے ایک خبر سامنے آئی ہے. کہا گیا ہے کہ رانا ثناءاللہ اور سعد رفیق کی طرف سے کوئی بھی حکومتی عہدہ لینے سے انکار کیا گیا ہے. اگر یہ بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات ہے. ایسی ہی سیاسی غیرت کا مظاہرہ دیگر لوگوں کو بھی کرنا چاہیے. جس طرح سے خواجہ آصف ہارنے کے باوجود اور طارق فضل چودھری وہ بھی ہارنے کے باوجود، بلکہ اعجاز الحق صاحب وہ بھی ہارنے کے باوجود، اون چودھری صاحب اور ایسے بہت سے لوگ ہارنے کے باوجود وہ فارم 47 پر اقتدار میں آئے بیٹھے ہیں. وزارتیں انہوں نے لے لی ہیں، ایم این اے وہ بن چکے ہیں. ایم این اے تو خیر پہلے بن چکے تھے. ایک طرف وہ لوگ ہیں، ایک طرف یہ لوگ ہیں جن کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہمیں کوئی حکومتی عہدہ نہیں چاہیے. اگر یہ بات درست ہے، ویسے رانا ثناءاللہ کو عہدے کے بغیر رہنا ممکن نہیں ہوتا. اگر یہ بات سچی ہے اور ان کی طرف سے بھی ایسا کہا گیا ہے تو پھر دیکھتے ہیں کہ واقعی یہ لوگ عہدوں سے الگ رہتے ہیں اور کسی قسم کا الیکشن نہیں لڑتے. تو کیا اس دفعہ ہی انہوں نے ایسا فیصلہ کیا ہے؟ پہلے بھی ان کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے خواجہ سعد رفیق صاحب، لیکن دوبارہ پھر انہوں نے الیکشن لڑ لیا تھا. تو کیا وہ اپنے عہد پر قائم رہیں گے؟ دیکھنا ہے. اور دوسری طرف یہ بھی دیکھ لیں کہ ایک طرف ان کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ہم کوئی عہدہ نہیں لیں گے، دوسری طرف ہم نے بتایا کہ کس طریقے سے فارم 47 پر جیت کر وہ لوگ اقتدار میں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اگلی بات یہ بھی ہے کہ خصوصی نشستوں پر مسلم لیگ نون کی طرف سے پنجاب میں ایک اور اضافی لسٹ دی گئی. اس کے مطابق کئی خواتین کو خصوصی نشستیں الاٹ تک کر دی گئی ہیں. اس خبر کی ہیڈ لائن یہ بنی ہے کہ پنجاب مخصوص نشستوں پر نون لیگ کی 9 خواتین کی اضافی فہرست جاری. سائرہ افضل تارڑ، بشرا انجم بٹ، ہما اختر چغتائی، ماہ جبین، گلناز شہزادی، شمائلہ رانا، مریم اکرم، شازیہ فرید اور سیدہ آمنہ بطول، ان کو نئی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے. یہاں پہ الیکشن کمیشن کا بھی تھوڑا سا معیار دیکھیے کہ تحریک انصاف کی طرف سے وہ سنی اتحاد کونسل کا حصہ بن چکی ہیں. ان کی طرف سے جب لسٹیں جمع کروائی گئیں تو انہوں نے کہا کہ یہ تو انتخاب سے پہلے جمع کروائی جانی تھی، لیکن اب مسلم لیگ نون کی طرف سے الیکشن کے بعد یہ لسٹ جمع کروائی گئی ہے اور اس کو قبول بھی کر لیا گیا ہے. کیا معیار ہے؟ دوہرا معیار ہے، 13 معیار ہے، گہرا معیار ہے الیکشن کمیشن کا. آپ خود اندازہ کر لیجئے. اس کے ساتھ اجازت دیجئے،
اللہ حافظ.